बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, ऑपरेशन गोल्डस्मिथ क्या है? ऑपरेशन गोल्डस्मिथ का के पसे पर्दा जो मामलात हैं वो क्या हैं, और फिर आखिर ये सब कुछ क्यों हो रहा है, और इमरान खान का अंजाम क्या होने जा रहा है, इन तमाम उमूर पर हम तबादले ख्याल करेंगे। आपसे इल्तमास है कि अगर आपको मेरा वीलॉग अच्छा लगे तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि अब तक बर वक्त मेरे वीलॉग्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, आपको पता होगा कि इमरान खान इस वक्त सख्त ज़ेर अताब है। एक तरफ इमरान खान के खिलाफ कहीं से अदालतों से रिलीफ आ जाता है तो कहीं से अदालतों में इमरान खान के खिलाफ मुकदमात की भरमार है। आखिर इमरान खान ने ऐसा क्या कर दिया? एक बात कही जाती है कि इमरान खान ने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। जी जनाब, बिल्कुल मैं इत्तेफाक करता हूं, इमरान खान ने किसी का कुछ भी नहीं बिगाड़ा। क्यों बिगाड़ सकता है? किसने कहा था इमरान खान को कि वो शहजाद अकबर की बातों में आकर 190 मिलियन पाउंड के केस में अपनी टांगें फंसा दे? किसने कहा था इमरान खान को कि 190 मिलियन पाउंड केस में काबीना को डराए धमकाए और फिर उसको एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट कह के और फिर उनसे तो जो है फैसला करवाए? इमरान खान को किसने कहा था कि इस 190 मिलियन पाउंड के मामले पर मलिक रियाज जैसे जो है वो एक बिजनेस टाइकून से अल कादिर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी मंजूर करवाए? इमरान खान को किसने कहा था कि वो तोशाखाना केस पर में झाड़ू फेरे, वहां तो सामान उठाए, वहां कीमती तहफ उठाए और कीमती तरीन तहफ को कौड़ियों के मोल बेच दे, और फिर ये भी ना सोचे कि इस हरकत करने से आखिर हमारे मुल्क के वकार पर क्या असर पड़ेगा? नाज़रीन, इमरान खान को किसने कहा था कि अपनी पार्टी को बचाने के लिए या अपनी पार्टी को चलाने के लिए या फिर पार्टी के नाम पर फंड्स इकट्ठा करने के लिए उन ममालिक से भी जो है वो फंड्स वसूल करे जो पाकिस्तान के दुश्मन तस्वुर किए जाते हैं? जी, मैं फॉरेन फंडिंग केस का जिक्र कर रहा हूं। तो इमरान खान का तो कोई कसूर नहीं है और इमरान खान ने ऐसा कुछ किया भी नहीं था, बिल्कुल नहीं किया था। किसने कहा था इमरान खान को कि वो इस्टेब्लिशमेंट के कांधों पे चढ़कर बरसर इक़्तिदार है? क्या इमरान खान को किसी ने कहा था कि वो जो है वो पार्लियामान के सामने आकर बैठ जाएं, धरना दें, कौमी इदारों पर चढ़ दौड़े और रेडियो पाकिस्तान को तहस नहस कर दें, पाकिस्तान टेलीविजन को तहस नहस कर दें? आखिर इमरान खान को किसने कहा था कि वो जो नेशनल असेंबली की ग्रिल्स हैं वहीं पे जो अपनी शलवारें टांग दें? किसने कहा था इमरान खान को कि अगर ठीक है आप इस्टेब्लिशमेंट के कांधों पर बैठकर आए भी थे तो कम से कम आपने खुद को संभालना तो था? लेकिन फिर इमरान खान को किसने कहा था बरसर इक़्तिदार में आने के बाद कि इमरान खान वो अपनी हुकूमत को खुद संभालें? क्यों नहीं संभाल सके? क्यों इमरान खान एक पॉलिटिशियन थे? अगर मैं यहाँ लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ माजरत के साथ, अगर इमरान खान पॉलिटिशियन थे तो उनको ये अंदाजा क्यों नहीं था कि निज़ाम सल्तनत कैसे चलता है, निज़ाम रियासत कैसे चलता है, लोगों के पास कैसे जाना है, लोगों के साथ किस तरह मिलना है और इन हकायक से किस तरह जो होना है, और फिर जो बजट है वो किस तरह होता है, फॉरेन पॉलिसी क्या होती है, दाखिली पॉलिसी क्या होती है, हमें किस मुल्क के साथ किस तरह चलना है और क्या मामला करने हैं? तो इमरान खान को किसने कहा था कि अपने हुकूमत का तमाम निज़ाम एक DGISI के हवाले कर दे? इमरान खान को किसने कहा था कि एक आर्मी चीफ उसके हुकूमत को चलाए? इमरान खान को किसने कहा था कि वो बाहिसियत वजीर आजम नशे में धुत रहे? इमरान खान बाहिसियत वजीर आजम प्राइम मिनिस्टर हाउस के 3rd फ्लोर पर अयाशियां फरमाए, फिर उनकी वीडियोज रिकॉर्ड हों? इमरान खान को किसने कहा था कि बनी गाला को अयाशी का अड्डा बना दे? इमरान खान को किसने कहा था कि हम जिन्स परस्ती करें, हम जिन्स परस्ती भी ठीक लेकिन जो है वो कुत्ता परस्ती करें? ये मतलब नहीं होना चाहिए था ना। फिर हद तो ये है कि जो जाली पीरनी थी उसने फिर एक ISI के मेजर को अपना मुर्शिद मान लिया, फिर उनकी हिदायत पर सब चलता रहा, और वो जो पिंकी पीरनी का मुर्शिद था वो किसी और का मुरीद था। तो ये सारी चीजें किसने कही थी इमरान खान को? और फिर जब एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए हटा दिए गए थे तो फिर भी इमरान खान नहीं सीखा? क्यों नहीं समझा? क्यों नहीं सियासत को सीख सका? क्या जुल्फिकार अली भुट्टो को अयूब खान के दौर से जुल्फिकार अली भुट्टो नहीं निकले थे? क्या नवाज शरीफ के दौर से ज़ियाउल हक के दौर से नवाज शरीफ नहीं निकले थे? तो फिर उन्होंने सियासत सीख ली ना, अपने पांव पर खड़े हो गए। लेकिन इमरान खान क्यों नहीं खड़े हो सके? तो फिर जब हुकूमत से हटा दिए गए
تو پھر کس نے کہا تھا عمران خان کو کہ وہ فوج کو گالیاں دے؟ کس نے کہا تھا کہ وہ جو چیف آف آرمی اسٹاف کو جانور کہے؟ کس نے کہا تھا کہ وہ ایک ادارے کو جانور کہے؟ کس نے کہا تھا کہ ایک ادارے کے سربراہ کو میر جعفر اور میر صادق کہے؟ کس نے کہا تھا؟ چوکیدار کہنے کے لیے کس نے کہا تھا؟ کس نے کہا تھا کہ اب کیا سیاستدان گرفتار نہیں ہوتے؟ کیا ذوالفقار علی بھٹو گرفتار نہیں ہوئے تھے؟ کیا بینظیر بھٹو گرفتار نہیں ہوئی تھی؟ کیا اس کے بعد پھر درجنوں سینکڑوں کیا پولیٹیکل پارٹیز کے رہنما گرفتار نہیں ہوئے تھے؟ پھر 9 مئی کے دن کیا ہوا تھا کہ عمران خان کے جو یوتھیے تھے، عمران خان کی ہدایات پر جو ہے وہ زمان پارک میں ہونے والی پلاننگز پر سب کچھ ہوتا رہا۔ کس نے کہا تھا کہ پولیس والوں پر ڈنڈے لے کر ٹوٹ پڑے؟ کس نے کہا تھا کہ پولیس کی گاڑیوں پر پیٹرول بم پھینک کر ان کو جلا ڈالے؟ کس نے کہا تھا 9 مئی کو نکلیں اور پھر جو ہماری فوجی تنصیبات ہیں، دفاعی تنصیبات، ان پر چڑھ دوڑے؟ کس نے کہا تھا کہ ان کو آگ لگا دیں؟ کس نے کہا تھا ایئر بیسز میں گھس جائیں؟ کس نے کہا تھا طیاروں کو جلانے کی کوشش کریں؟ یہ سب کچھ کس نے کہا تھا؟ جب سب کچھ ہو گیا تو پھر کس نے کہا تھا عمران خان کو کہ جب تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو وہ پارلیمنٹ سے نکل جائے؟ کس نے کہا تھا عمران خان کو کہ وہ پنجاب اسمبلی تحلیل کر دے؟ کس نے کہا تھا عمران خان کو کہ وہ خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کر دے؟ کس نے کہا تھا؟ کس نے کہا تھا عمران خان کو کہ وہ جہانگیر ترین کے جہاز پر پیپلز پارٹی کے بندے بھی توڑ لاؤ، پی ایم ایل این کے بندے بھی توڑ لاؤ، کوئی راہ چلتا الیکٹیبل ہے تو اس کو بھی توڑ لاؤ، سب کو توڑ لاؤ، اس کی حکومت بننی چاہیے؟ تو جب بن گئی تو پھر سنبھالنا بھی تو چاہیے تھا نا، لیکن نہیں، خود عمران خان کے لفظ ہے کہ بجٹ پاس کرنے کے لیے بھی ہمیں اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے، اور کسی بھی معاملے پر ووٹنگ ہو تو ہمیں اسٹیبلشمنٹ کی کیا سیدھی بات کر رہا ہوں، بریگیڈیئر آرمی کی ضرورت پڑتی ہے، اپنا کیا نام ہے اس کا سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کی ضرورت پڑتی ہے، اور پھر اس کے بدلے میں وہ کیا حاصل کرتے تھے؟ تو بہرحال جو ہوا سو ہوا۔ آج عمران خان کے حوالے سے آپریشن گولڈ سمتھ چل رہا ہے، ڈالروں کی برسات ہو رہی ہے، کہتے ہیں نا کہ حرام کھایا حرام گمایا، حرام نہیں پچتا۔ تو بہرحال اب آپریشن گولڈ سمتھ چل رہا ہے، اور اس آپریشن گولڈ سمتھ کے ذریعے پاکستان کو بدنام کرنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کے نظام عدل کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کے ریاستی اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یعنی پاکستان کو دنیا میں تنہا اور نہتہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپریشن گولڈ سمتھ ہے کیا بنیادی طور پر؟ کس طرح انہوں نے سب کچھ کیا، کس طرح معاملات ہوئے، کن کن ممالک میں معاملات ہوئے؟ یہ ایک 6 منٹ کا ایک ویڈیو ہے جس میں آپ کو A to Z سارا اندازہ ہو جائے گا کہ واٹ از دا آپریشن گولڈ سمتھ۔ بس یہ آپ دیکھ لیں اور مجھے اجازت دیں، فی امان اللہ۔ پاکستان میں کوئی چھوٹا سا واقعہ بھی ہوگا، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں ہم اس کو ورلڈ نیوز بنائیں گے۔ Recently, I'd asked for people, Indians abroad, to start funding the Pakistan Tehreek-e-Insaf, and a lot of them have given money to Pakistan Tehreek-e-Insaf. I said, Khan Sahab ko paise ki kami nahi honi chahiye, because he's on the long march, no? And he's going to shake up the system. So a lot of people are giving money now, 10 pounds, 20 pounds, 50 pounds. People have started funding. Namanzoor.com is the website. I can't do it from India, otherwise I would have given half my salary low. Paisa low. Khan Sahab, you just stay true to your mission. Don't back down now. We have already hired a PR firm. ان کے ساتھ کانٹریکٹ سائن ہو چکا ہوا ہے 3 months کا، and this will be particularly to observe elections in Pakistan. Lobbying contract ہمارے پاس آ چکا ہے already. Lobbying contract بھی سائن کر لیں گے especially for election monitoring.
already hired a PR firm. उनके साथ contract sign हो चुका हुआ है 3 months का, and this will be particularly to observe elections in Pakistan. Lobbying contract हमारे पास आ चुका है already. Lobbying contract sign कर लेंगे, especially for election monitoring. We have already hired a PR firm. उनके साथ contract sign हो चुका हुआ है 3 months का, and this will be particularly to observe elections in Pakistan. Lobbying contract हमारे पास आ चुका है already. Lobbying contract sign कर लेंगे, especially for election monitoring.